कल का भी हमने इसी तरह शेड्यूल दिया हुआ है, लेकिन उस दिन जो हम 2-3 दिन पहले हमने रेडबन में सरदार आशिक साहब ने जो प्रोग्राम कराया, माशाल्लाह इंतहाई खूबसूरत प्रोग्राम। इनके सारे अजीज़ व अकारीब सरदार नज़ीर साहब थे, फिदा साहब थे, इम्तियाज़ साहब थे, सारे लोग, और एक बहुत बड़ा शमूलियती प्रोग्राम था। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि सरदार आशिक साहब और मैं परसों भी इकट्ठे थे, लेकिन परसों ये इनको इस तरह आंख लग रही थी तो मैं ऐसे इनको मजाक कर रहा था कि चूँकि उस दिन इनकी तकरीर के दौरान तो और भी मेरा कुछ तकरीरें गुजर गई तो मैं सो गया स्टेज पे। तो वो इसलिए कि पिछले 42 घंटे में मैं 1.5 घंटे सोया था। तो वो एक लाजमी बात है कि जितना कंट्रोल ही नहीं था कि आप अंदाज़ा लगाएं कि मैं स्टेज पे बैठा हुआ हूँ। मैं बल्कि बाद में इन लोगों से पूछ रहा था कि मैं खराटे तो नहीं मार रहा था। तो सो गया मैं, उसमें 4-5 शायद तकरीरें उसके बाद गुजर गई, लेकिन चले मैं फ्रेश होके उसमें ये हुआ कि फिर घंटा सवा घंटा की मेरी तकरीर भी थी। फिर उसमें उसी दिन हमारा सुदन गली का प्रोग्राम भी माशाल्लाह बहुत अच्छा था। सारे लोग इसी तरह हम रात के पिछले पार वहाँ पे पहुँचे थे, सारे इंटैक्ट थे। मैं आप लोगों का इस वक्त यहाँ पे बैठे रहना, आपका जो ये मोहब्बत और खुलूस है उसको मैं सलूट करता हूँ। ये बगैर कमिटमेंट, खुलूस और मोहब्बत के ना कोई किसी का वेट करता है, ना कोई इस तरह बैठता है। तो मैं इसको बहुत कदर की निगाह से देखता हूँ और इसका बड़ा रिगार्ड है मेरे दिल में। आज अकील साहब गए थे वहाँ पे, जब हम वहाँ पे कुटेड़ा कंदील का प्रोग्राम कर रहे थे, उस प्रोग्राम में अकील साहब ने कहा था कि इस तरह हम शामिल होना चाह रहे हैं। हमने कहा जी बिल्कुल हम आएंगे, आपको टाइम देंगे शमूलियत के लिए। अभी सरदार आशिक साहब ने भी फरमाया है और हम बिल्कुल हाजिर हैं उसके लिए। और आप जो कह रहे हैं सेपरेट, उसके लिए भी जनाब साजिद साहब हम उसके लिए भी एजाज साहब, उसमें ये है कि हम वो भी करने को तैयार है। एक चीज़ ये है कि अभी चूँकि हम बीच में फ़ोनें भी आती हैं, हमने इनफैक्ट एक प्रोग्राम रखा था मंडे को 6 बजे। हमारे मिनिस्टर आ रहे हैं कश्मीर अफेयर्स के, अली अमन गंडापुर साहब, चूँकि उनके 2 प्रोग्राम हमने रखे हैं मंडे को। एक रखा था 4:30 बजे पार जो सगीर साहब वाला हल्का उसमें, और हमने 6 बजे रखा था वस्ती पार। अभी जब मैं नीचे था, अभी मैंने शेयर तो नहीं किया, मैंने कहा यार मैं जब चल के देखता हूँ, चूँकि हमें हजीरे से रिक्वेस्ट आ रही है कि हमारे वाला पोस्टपोन ना करें, हमारा इंटैक्ट रखें। तो कहते हैं कि बंगवी वाला प्रोग्राम करें, और उसके बाद मुझे और उनको कह रहे हैं कि आप हजीरा है। बहरहाल वो देखते कुछ शमूलियतें वहाँ पर भी करवाई जा सकती हैं। आप अगर एजाज साहब समझते हैं कि यहीं पर आना है और अकील साहब समझते हैं कि हमने यहीं आना है, तो हम आने को तैयार है, हमें कोई इशू नहीं है इसकी। जो मैं 70 फैमिली, आशिक साहब ने कहा 70 80 100, आप हमारे सारा आंखों पे, हम यहाँ पे भी प्रोग्राम करेंगे। और इसमें यह है कि अगर 14 से पहले ना हो सके, मैं दूसरी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के हवाले से बात कर रहा हूँ, लेकिन प्रायोरिटी पे होगा, मतलब अगला, क्योंकि अब ये जो बीच में हमारा शुरू हो रहा है कि दूसरी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ में हवेली भी में मुझे जाना पड़ेगा मिनिस्टर साहब के साथ, और जीरा भी जाना है, मंग भी जाना है हमें। तो उसमें यह कि दिन आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन ये जो आज का सरदार आशिक साहब ने कहा, और चूँकि आप लोग सब इस कर्ब से गुजर रहे हैं, लेकिन मैं सारे उसके बावजूद देखें सरदार मुख्तार खान साहब को दाद दें कि इस मतलब एज बीमारी के बावजूद जिस कमिटमेंट और खलूस के साथ, और मतलब वो बैठे कंटिन्यू, मतलब जब से आज पूरा हमारा दिन और अब अगली सुबह होने वाली है, तो मैं उसके लिए इनका, और इन्होंने जो अभी जामे यहाँ पे मतलब तकरीर की और उसमें सारे पहलू का अहाता किया, तो मैं सरदार मुख्तार खान साहब आपका बहुत दिली तौर पे शुक्रिया अदा करता हूँ। और ये कमिटमेंट के बगैर नहीं हो सकता। लोग 100 बातें करें, मेरी इनके साथ 1-2 नशिस्तें हुई, चूँकि एहतसाब की ये आला पोस्ट जो थी आज़ाद कश्मीर में, ये फायज़ रहे, उस पोस्ट का अभी हमने क्या हल किया हुआ है वो सरदार मुख्तार खान साहब बेहतर जानते हैं। मैंने भी इनको कहा, इनको चूँकि मेरी तकरीर के अंदर ये होता है कि भाई इन लोगों से पूछो तो सही हुआ क्या, भाई ये पैसे कहाँ से आए, किधर से कमाए हैं तुमने, ये अल्लाह तल्ले किधर से कर रहे हो, और आज़ाद कश्मीर का इतना बजट ये सारा किधर जा रहा है। मतलब अगर आपके पास 25-30 अरब से डेवलपमेंट के लिए बचता है, बाकी सारा बजट हवा में किधर जाता है। तो एहतसाब का आज़ाद कश्मीर में जब तक एक कड़ा निज़ाम नहीं आएगा, जब तक एक सिस्टम नहीं आएगा, लोगों को उनका इंसाफ नहीं मिल सकता। मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट जब यहाँ पे आऊँगा, क्योंकि मैंने उस दिन सुदन गली में भी शायद रेडबन पे भी बात की हो कि यहाँ पे चूँकि आपके इन एरियाज़ के अंदर जो नेचुरल ब्यूटी है इसको कंप्रोमाइज़ किए बगैर, जो इसका लैंडस्केप है इसको कंप्रोमाइज़ किए बगैर, जो यहाँ पे टूरिज़म का पोटेंशियल है, जो हिल स्टेशन का पोटेंशियल है, वो हमें उसको मार्केट करना होगा, एक्सप्लोइट करना होगा, और दुनिया के नक्शे पे इन इलाकों को लेके आना होगा कि आपका लैंडस्केप कंप्रोमाइज़ ना हो। फिर सफारी पार्क की यहाँ पे बहुत गुंजाइश मौजूद है कि नेचुरल वाइल्ड लाइफ हो यहाँ पे।
اس کو آپ فروغ دیں. وہ بہت سارے آپ میں سے دوستوں نے یورپ میں سوئٹزرلینڈ میں ان ملکوں میں آپ نے دیکھا کہ نیچرل لائف دی جاتی ہے, وائلڈ لائف کو ڈیولپ کیا جاتا ہے. تو ایک یہ ہے کہ جو میں نے کل جنوبی باغ میں کہا تھا, اگر آپ اس شمالی ایریا کے اندر بھی اگر آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے تو ہم جو آئی ٹی سافٹ ویئر پارک کی بات کر رہے ہیں اس کی برانچ ایک یہاں پہ بھی کھول سکیں کہ آپ کو بالکل 2 کلومیٹر کسی کے گھر سے, کسی کو 3 کلومیٹر کے ڈیسٹینیشن پہ. لیکن باقی بھی جو میرے نزدیک جو سردار مختار خان صاحب نے بھی ابھی کہا کہ دیکھیں یہ کھمبا, یہ ٹوٹی, یہ سڑک, یہ تو آپ کا حق ہے اور یہ بیسکلی لوکل گورنمنٹ کا کام ہے. لیکن بٹ لوکل گورنمنٹ اگر نہیں ہے ایم ایل اے کو کرنا چاہیے, اس میں بھی کوئی وہ نہیں. لیکن یہ آپ کا رائٹ ہے, اس کا فرض ہے. لوکل باڈیز کے الیکشن آپ دیکھیں کتنا عرصہ ہوا آزاد کشمیر میں نہیں ہو. لیکن میں وہ بات کر رہا ہوں کہ امپلائمنٹ کی انیبلنگ آزاد کشمیر میں 0.2% نہیں ہے. پرائیویٹ سیکٹر کو کوئی اپارچونیٹی نہیں ملی کہ وہ آگے آ کے ایک پڑھے لکھے آدمی کو, میرا یہ چھوٹے موٹے ڈھابے بنا دینا, چھپر ہوٹل بنا دینا, کوئی بازار بنا دینا, ایک پڑھا لکھا آدمی جس نے ماسٹر کیا ہے, گریجویشن کیا, انجینئرنگ کیا, وہ کہاں جا کے نوکری کرے. اس کے ہم پلہ آدمی ملک کے کسی دوسرے حصے میں 2-3 لاکھ روپے 4 لاکھ روپے سیلری لے رہا ہوگا. وہ یہاں پہ صبح سے لے کے شام تک کڑتا ہے. پیرنٹس اس کے علیحدہ پریشان ہوتے ہیں کہ بچہ پڑھایا اب کرے کیا. اور اس کے لیے یہ ہے کہ آپ کا یہ سسٹم بنانا پڑتا ہے, اس کی پلاننگ ہوتی ہے. دیکھیں سنگاپور کب آزاد ہوا, ہم کہتے ہیں جی آزاد کشمیر کی 50 لاکھ آبادی ہے, بالکل. سنگاپور کی 24 لاکھ, اور اس 24 لاکھ میں باندھ کی, ہم تو یہاں قبیلوں میں چکر میں وہ رہتے ہیں نا, وہاں پہ بلیور نان بلیور, چائنیز نان چائنیز, ہندو سکھ, اور اس 24 لاکھ میں سے 4 لاکھ مسلمان ہیں. انہوں نے اپنے ملک کو سسٹم ایسا دیا کہ لنڈن میں لاسٹ ٹائم لوکل باڈیز میں پاکستانی جو تھے وہ 368 لوکل کونسلر الیکٹ ہوئے پاکستان میں. لنڈن کے کسی فاسٹ فوڈ ریسٹورنٹ میں حلال کا آپ کو نہیں ہے کہ آپ کو حلال ملے گا کہ جی انہوں نے لکھا ہو. سنگاپور نے بائی لا کیا ہوا کہ ہر فاسٹ فوڈ حلال سرو کرے گا, دنیا کا واحد ملک ہے. اپارچونیٹیز کریٹ کی جاتی ہیں. ایک ہی گلی میں گردوارے, مندر, مسجد ہونے کا, جس نے جو کرنا ہے نا اپنا کرو ادھر ہی, لیکن لڑائی نہیں کرنی ہے, ملک کے لیے. پنجاب میں سنگاپور سنگل ٹماٹر نہیں پیدا کرتا, کوئی آلو نہیں پیدا کرتا, کوئی شملہ مرچ نہیں, کوئی بھنڈی نہیں, کوئی ٹینڈا بینگن نہیں. ہمیں پنجاب میں وہ میکینائز فارمنگ کے اوپر سنگاپور والے, میں نے بلوایا تھا ان کو 2018 میں, وہ ہمیں ٹیکنیکل ایڈ دیتے ہیں. انہوں نے اپنے لوگوں کو اتنا, تو آپ یہ دیکھیں کہ گاڈ گفٹڈ یہاں پہ آزاد کشمیر میں کیا کچھ نہیں ہے. اگر سنگاپور نے اپنی اتنی اسکل ڈیولپ کی کہ وہ کدھر سے, یہ ساری خوراک انڈونیشیا سے لیتا ہے یا وہ ملیشیا سے لیتا ہے, کیونکہ انہوں نے اپنے ملک کو پر کیپیٹا انکم میں وہ کس لیول پہ ہے. آزاد کشمیر میں پر کیپیٹل انکم آپ کیسے گیج کریں گے جب سارے کے سارے سرکاری ملازم ہوں گے. سرکار تو اپنے گریڈ کے حساب سے چلتی ہے. اس لیے ہماری گزارش یہ ہے کہ یہاں پہ ان چیزوں کو انشاءاللہ آئندہ آنے والی جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ہے, عمران خان صاحب کے ویژن کے مطابق ایک جو نیا باب تعمیر اور ترقی کا شروع ہونے والا ہے وہ ہوگا انشاءاللہ. تو میں اس وقت آپ لوگوں کو فردر نہیں بور کرنا چاہوں گا, چونکہ یہ جو اس وقت ہوتا ہے, پرسوں ہم جب گئے نا یہاں سے تو اس وقت نیلم سے ادھر سے تو ایک آخری بندہ میں نے سمانی کا گروپ سیاف کیا 8 بجے, تو نیلم کا ایک آدمی ہے, اس کو ہم نے آج وہ بنایا ڈسٹرکٹ کا ہمارا کمپین ہیڈ. تو وہ کوئی بات کر رہی تو مجھے لگے یہ کسی اور سے بات کر رہا. تو میں نے اس کو کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس وقت آپ کس سے بات کر, قاضی اسرائیل کو. میں نے کہا آپ تھوڑی دیر کے لیے ادھر جا کے آرام کرو, مجھے بھی 2 گھنٹے آرام کرنے دو تاکہ مجھے پتہ تو چلے آپ بات کیا کر رہے ہیں. آپ لوگوں کا بہت شکریہ, بہت نوازش. انشاءاللہ نیکسٹ سردار عاشق صاحب جو آپ کہیں گے ٹائم, جو اجاز صاحب آپ کہیں گے, ہم اوپر نیچے 2 سرنی کر لیں گے, کوئی ایشو نہیں ہے. محسود عالم صاحب نے اس دن ماشاءاللہ کافی ڈیٹیل میں بات کی تھی, ہم نے بھی اپنی اسپیچ میں, شاید ان کی تحریک کی وجہ سے میری اس دن تقریر بہت لمبی ہو گئی تھی.